बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे किसान भाइयों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। सदा मुस्कुराते रहें, आबाद रहें। तो दोस्तों, आजकल बकरियों के अंदर जो है टेम्परेचर जो है वो उतरने का नाम ही नहीं ले रहा। बकरियों को 107 पे या 108 पे जो है वो बुखार रहता है। तो इसी तरह के केस मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये हमारे एक मोहल्ले में एक बकरा बीमार था जिसको 107 फ़ारेनहाइट पे बुखार था। तो एक दो दिन मेरा जो असिस्टेंट है उसे ट्रीटमेंट करके आता रहा। तो ट्रीटमेंट करने के बाद उसको टेम्परेचर जो है 104 पे तो आ गया, और खाना पीना भी है जो बकरे ने वो स्टार्ट कर दिया, लेकिन ठीक नहीं हुआ। तो मैंने अपने असिस्टेंट को भेजा कि वो जाए और उसका जो है वो ब्लड सैंपल लेकर आए और खून निकाल कर लाए। जब वो मेरा असिस्टेंट गया तो देखिए किस तरह उसने खून निकाला। तो दोस्तों, इसमें देखें कि खून जो है वो सिस्टम मेरा निकाल रहा है। तो इसका बाद में मैंने जो है वो टेस्ट किया लैब में। तो के जरिए मुझे शक था कि इसमें जो है वो ब्लड पैरासाइट होंगे, जो खून के अंदर जो है चिचड़ों और जुओं की वजह से जरासीम होते हैं वो हो सकते हैं, जिसकी वजह से वो बुखार नहीं उतर रहा था। लेकिन जब मैंने उसका टेस्ट किया बाकायदा तरीके से, तो मुझे जो है उसमें कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई।
تو مزید میں نے ہسٹری پوچھی مالک سے کہ اس کو کیا مسئلہ ہو رہا تھا، تو مالک نے مجھے بتایا کہ آج سے 4-5 دن پہلے جو ہے اس کو جو ہے وہ بخار ہوا تھا، تو آپ کا ہی اسسٹنٹ آیا تھا، اس نے چیک کیا 108 پہ ٹمپریچر تھا، پھر ٹیکے اس کو لگے، پھر دوسرے دن پھر گیا تو پھر اس کا 105 پہ ٹمپریچر تھا، لیکن دوسرے دن جو ہے بکرے نے جو ہے کھانا پینا شروع کر دیا تھا، اور آج تیسرا دن تھا جس دن میں نے اپنے اسسٹنٹ کو سیمپل کے لیے بھیجا تھا۔ تو آج کل یہ مسئلہ بخار والا جو ہے جو آج کل بکروں کے اندر بہت زیادہ آ رہا ہے، اور اس میں یہ بھی ہو رہا ہے کہ جو ہے بکروں میں اموات یا بکریوں پہ خاص طور پہ جو بکرا اور بکری اس میں اموات بھی ساتھ ہو رہی ہیں، تو ان کا پھر ہم نے پراپر جو ہے وہ علاج کیا۔ تو مزید انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے کیا علاج کیا اور اس علاج کے ذریعے جو ہے ہم نے کیسے بکرا وہ ٹھیک ہو گیا تھا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔